बुखारी शरीफ की बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, दीन युसर, दीन आसान है, इसमें पेचीदगियां पैदा मत करो वरना तुम इसकी पेचीदगियों को बर्दाश्त नहीं कर सकोगे। हम फंस के रह गए फिरका वारियत में, सुन्नी शिया वहाबी देवबंदी बरेलवी अहले हदीस, पता नहीं कितने फिरके बन गए। हमने मुसलमान समझना है सबको, हमारे भाई हैं, अखलाक से रहना है, हुस्ने ज़न पे रहना है, सबकी इज्जत करनी है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है सारी, सबको प्यार की नजर से देखना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो अपने लिए पसंद करते अपने भाइयों के लिए पसंद करो, एक आपके मसले खत्म हो जाएंगे। दूसरा, बनी इसराइल की आयत नंबर 53 याद रखिए हमेशा, इंतहाई पसंदीदा बातें किया करो सूरह बनी इसराइल 53 में, ताकि शैतान तुम्हारे दरमियान फसाद मचा देता है बुरी बातों की वजह से। एक बंदा बुरी बात करेगा, शैतान गेम ऑन कर देगा उसके दरमियान। मैंने गलत बात कर दी, किसी का दिल दुख जाएगा, या आपने किसी ने कर दी दुख जाएगा, मामलात कंट्रोल करने मुश्किल हो जाएंगे, थोड़े से संभालना पड़ेगा। फिर नंबर 22 नंबर आयत याद रखिया करें, सूरह नूर की 22 नंबर आयत है, तुम लोगों के कसूर और गलतियां माफ कर दिया करो अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे कसूर और गलतियां माफ करे। हम ज्यादातर बंदों के कसूर गलतियां माफ नहीं करते, हम बर्दाश्त करते हैं। अच्छा दो यार, मैं सब्र कर रहे हैं वास्ते, इंज कहने हैं ना, माफ करना है, सब्र नहीं करना। सब्र तो मराद सब्र तो रहना है, पर अल्लाह के लिए माफ कर दो ताकि आपके अंदर दिल में से वो जो है ना डॉट क्लियर हो जाएगा, दिल में रंज नहीं रहेगा, दुख नहीं रहेगा, आप खुशहाल हो जाओगे कि यार मैंने अल्लाह के लिए इसको माफ कर दिया, ये जो मुझे करे जो मर्जी करे, मुझे इसकी टेंशन नहीं है। लेकिन अगर याद नहीं, मेमोरी में रहेगा, क्योंकि ये शैतान के पास मेमोरी का कंट्रोल है, आपको पिछले बातें याद करवा देगा। फलां बंदे ने तुझे ताना दिया था, फलां ने तेरा हक खाया था, फलां ने तुझे धोखा दिया था, फलां ने तुझे पैसे खाए थे, चीटिंग की थी, फलां ने तेरा दिल दुखाया था, तू भी फीलिंग कर, उसके ऊपर बैठ कमेंट्स कर अपने। तो बंदा कमेंट्स करता है, यार तू तो वही है ना जिन्हें मैं धोखा देता सी, तू तो वही फ्रॉडियां है, तू तो वही है, कहते हैं कि नहीं। हम हमें यादाश्त को, वो मेमोरी को उभार के सामने लाता है और फीलिंग्स को भी गुस्सा चढ़वाता है। इसलिए हम जब डिस्कशन करते हैं ना जंग जमल की, नरवानों की, या फलाने बंदे की वाकयात को तो लैके बह जाते, शिया भरा साढ़े वो लैके बह जाते कि जी उत्थे जुल्म होया सी ते हुण जो देखो, अगर जिसने जुल्म किया तो वो भुगते अल्लाह के पास, तुम गुस्सा करके अपने अमाल बर्बाद क्यों कर रहे हो। हमें फोकस करना अपने अमाल के ऊपर। ये मेमोरी को तो ये उसका बेसिक टूल ही ये है कि मेमोरी को यूटिलाइज करता है ताकि बंदों को बंदों के दरमियान लड़वा दे, इंसानों को इंसानों के दरमियान और जिन्नों के दरमियान। ये मुश्तरका दुश्मन है शैतान, किसका, इंसानों का भी और जिन्नों का भी। याद रखिए ये पॉइंट, ये खाली इंसानों का दुश्मन नहीं है, ये जिन्नों का भी दुश्मन है। जज़ाकल्लाह सर, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए हैं, और सर को हम इंशाल्लाह हर जुम्मे को रिक्वेस्ट करेंगे कि सर तशरीफ लाया करें, बहुत कुछ सीखने को मिलता है। आज के लेक्चर के बारे में ओवरऑल जो लेक्चर आज का हुआ है, कोई बच्चा कंक्लूड कर दे, 2-3 बच्चे राय देंगे कि आज सुबह से लेकर अभी तक कैसा लेक्चर हुआ है, क्या सीखे जी। 1 by 1 सारे बच्चे बोलें जी। पहली क्लास स्टार्ट जब ली हमने, वहाँ से लेकर अभी तक क्या सीखे आज आपने? सबसे पहले तो आज इंग्लिश लिटरेचर के बारे में हमने कुछ सीखा, उसके बाद इनिशियल के नोट्स वगैरह जो MCQs वगैरह और सिलेबस वगैरह वो चेक करवाया किया, और उसके बाद इस्लामियत के मतलब जिन्नों का नॉलेज, हमें इंसानों का हमारा आने का दुनिया में मकसद क्या है वो हमें सर से। तो आज के दिन अच्छा गुजरा है आपका? बहुत अच्छा। 2-3 घंटे जो हमारे साथ गुजारे हैं आपने जी। आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू लास्ट में डेली आपने पॉइंट ऑफ व्यू देना है। अच्छा कंक्लूड करेंगे जी। सर जी खड़े हो जाएं, खड़े होकर बताएंगे। सुबह जब क्लास में इंटरव्यू हुए हैं तो पहले हमने स्पोकन इंग्लिश के बारे में पढ़ा, उसके बाद सारी नोट्स चेक करवाएं और जो हमें काम मिला था वो आपको सुनाया। उसके बाद हमें अपना ज़िंदगी में आने का मकसद पता चला है, और ये पता चला है कि हमें मुश्किलात का कैसे सामना करना है, क्या क्या चीज़ हमें मुश्किलात डालेंगी, उनसे कैसे निपटना है, और ये हमें सब कुछ सीखने से मिला, जिससे हमें बहुत फ़ायदा होगा। अभी सर आए हैं, सर अहमद साहब जो तशरीफ लाए हैं, इनका जो लेक्चर आपने 1 घंटे से सुन रहे हैं, माशाल्लाह इतने सर ने अच्छे तरीके से अपने ख़िलात का इज़हार किया और तरबियत की है, तो इनके बारे में आप अपने ख़िलात का इज़हार करेंगे कि क्या सीखा है 1 घंटे में आपने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह से सर का लेक्चर जो था बहुत ही मज़ेदार था। तो हमें ऐसा लग रहा था कि हमारे सामने कोई हमारा तकरीबन मैंने ऐसा फील किया कि मैं फ़र्स्ट टाइम इतना एक्सपीरियंस्ड बंदे के सामने बैठा हुआ हूँ, और ये मेरे लिए प्राउड की बात है कि सर ने जो बातें की वो सीधे दिल पे बोल रही हैं। माशाल्लाह से सर की जो एक्सपीरियंस है उसको देखते हुए हमने बहुत कुछ सीखा आज, और आज का दिन बहुत अच्छा गुजरा। आज का दिन बहुत अच्छा गुजरा है, सर ने बहुत अच्छा लेक्चर दिया है, हमें बहुत कुछ सीखा कि मुश्किलात में कैसे सब्र करना चाहिए और कैसे हैंडल करना चाहिए मुश्किलात को जी। माशाल्लाह से आज का दिन हमारा बहुत अच्छा गुजरा।
جیسا کہ سر نے بتایا ہماری زندگی ایک امانت ہے، یہ آزمائش میں ہم جو نیکی کچھ لے کے جائیں گے تو وہی ہمارا جو اعمال ہوں گے تو وہی قبر میں جو اعمال ہوں گے ہمارے اس کی وجہ سے. جی ٹھیک ہے ماشاء اللہ. آپ بتائیں. آج کا دن ماشاء اللہ بہت اچھا گزرا. ہم نے سیکھا ہے کہ انسان کا کیا کام ہے اور جنات کا. انسان کو صبر سے کام لینا چاہیے. انسان کی اپنے عمل سے اس کی جگہ بنتی ہے. اعمال کی بات. جی آپ بتائیں عفنان. ماشاء اللہ صاحب ہمارے ساتھ سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا. ہمارے علم میں وہ علم میں اضافہ ہے جو ہم نہیں تھے جانتے سر. جی منصور کمال. السلام علیکم. پہلے تو میں سر کی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اتنا قیمتی وقت ہمیں دیا. اور آج کے دن میں ہم نے سیکھنے کے لیے بہت کچھ سیکھا ہے کہ دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے اور شیطان سے کس طرح سے بچنا چاہیے یہ سب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے سر سے. سر نے پرپز آف لائف بتایا ہے اور بتایا ہے کہ شیاطین اور اپنے نفس سے کیسے بچنا چاہیے اور ان کو کیسے سنبھالنا چاہیے. اور یہ بھی بتایا اور سر نے اپنی نالج ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے. اس کا سر جی بچے. سر نے بہت کچھ ہمیں سیکھنے کو ملا ہے. سر نے ہمیں بتایا کہ ہمارے دنیا میں آنے کا صرف ایک ہی مقصد ہے, وہ ہے صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت. ٹھیک. جی آپ بتائیں. سب سے پہلے تو میں سر کی بہت شکر گزار ہوں. سر نے ہمارے بہت سے کنسیپٹ کلیئر کر دیے اور سر کی ساری گفتگو کو جو نچوڑ ہے نا وہ ہے توکل. اور جب توکل آ جاتا ہے تو زندگی جو ہے نا آسان ہو جاتی ہے. تھینک یو سو مچ سر. جی جزاک اللہ. تھینک یو. ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. سورہ آل عمران کی آیت ہے ان اللہ یحب المتوکلین. بے شک اللہ تعالیٰ توکل کرنے والوں سے محبت فرماتے ہیں. تو اللہ پہ بھروسہ کرے. وہ یہ بہت بڑی چیز آج سر نے سکھائی ہمیں کہ ہم اپنی پلاننگ کو چھوڑ کے اللہ کی پلاننگ پہ توکل کریں, ریلائی کریں. لاسٹ میں ریکویسٹ ہے درود شریف اور دعا سر مانگیں پاکستان کے لیے بھی, سب کے لیے سر. اللہم صلی وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آل محمد. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب عليه. استغفر الله يا ارحم الراحمين. استغفر الله يا احكم الحاكمين. استغفر الله يا عزيز الحكيم. استغفر الله يا غفور الرحيم. استغفر الله يا سميع العليم. استغفر الله يا لطيف الخبير. استغفر الله يا علي العظيم. استغفر الله يا حميد مجيد. استغفر الله يا نور يا باسط يا رزاق يا قادر يا مغني يا كريم. استغفر الله يا رب ذو الجلال والاكرام. لا اله الا الله الواحد القهار. لا اله الا الله العظيم الحليم. لا اله الا الله رب العرش العظيم. لا اله الا الله رب السماوات ورب الارض ورب العرش الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب زدني علما وقل رب زدني علما وقل رب زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب هب لي حكما والحقني بالصالحين. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت سبحانك يا أرحم الراحمين إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. یا اللہ ملک پاکستان کو ترقی عطا فرما. ہر طرح کی بیرونی اندرونی خطرات سے محفوظ فرما اور شیاطین کے وسوسوں سے تمام پاکستانیوں کو, تمام امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو محفوظ فرما. دین اور دنیا کے معاملات اپنے پیارے حبیب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر چل کے ہمیں ایمان کی حالت میں موت عطا فرما اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک قدموں میں جنت الفردوس میں پہنچا دے. ہر طرح کے معاملات اپنی رحمت اور فضل سے آسان کر دے. ہم نے ملک پاکستان کی خدمت کی ہمیں توفیق عطا فرما. جو اللہ تبارک و تعالی عز و جل نے ہمیں یہ تحفہ, ہمیں یہ امانت دی ہے اس ملک کی شکل میں بھی, ہم اس کی بھی پاسبانی کریں, اس کی خدمت کریں, اچھا شہری بنے, ایماندار اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کا پیکر, ہر ایک کے لیے عفو درگزر کے جذبوں سے سرشار, حسن اخلاق سے پر قائم رہتے ہوئے اور حسن ظن پر بھی قائم رہتے ہوئے الحمدللہ رب العالمین تمام اپنے معاملات کو ہمیں سر انجام دینے کی توفیق عطا فرما یا اللہ. اپنے والدین کے حقوق اللہ اور حقوق العباد کی پاسداریاں اللہ تبارک و تعالی عز و جل کی خوشنودی اور رضامندی کی حصول کے لیے کرنے کی توفیق عطا فرما. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یا اللہ ہماری تمام مشکلات پریشانیاں آسان فرما دے. جو ہمارے صغیرہ کبیرہ ظاہر باطن اگر سارے گناہ معاف کر دے اپنے فضل اپنی رحمت سے. یا اللہ دنیا اور آخرت کی مشکلات پریشانیاں دور کر دے. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ہمیں صبر
में इजाफा कर दे, ईमान में इजाफा कर दे, तवक्कल में इजाफा कर दे, यकीन में इजाफा कर दे, हर तरह के मामलात में अपने फजल अपनी रहमत से हमारी मदद और आसानियां अता फरमा। या हय्यु या क़य्यूम रहमतिका अस्तगीस। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बहुत शुक्रिया।